बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अल्लाह के रहम करम और अपने लीडर इमरान खान की निहायत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझ जैसी अदना वर्कर को आज तारीख बनाई सेनेट की, और मैं पाकिस्तान की तारीख की पहली यंगेस्ट सेनेटर बनी हूँ। मेरे लिए ये बहुत बड़ा एजाज है, बहुत बड़ा इनाम है जो मेरे लीडर ने मुझे दिया है। मेरी 5 महीनों से अपने लीडर इमरान खान और उनकी अहलिया से मुलाकात नहीं हुई है। जब मेरे लीडर इमरान खान का पैगाम आया अडियाला जेल से, तो वजीर आला साहब ने सबसे पहले मुझे कॉल की। उन्होंने कहा कि वो मुझे सपोर्ट भी करेंगे और वोट भी करेंगे, और आखिरी दम तक उन्होंने मुझे खुलूस से सपोर्ट किया, वोट किया, और फिर तमाम एमपीएस को बिठाकर सपोर्ट किया, और मेरे तमाम एमपीएस भाइयों ने आज मुझे वोट दिए हैं। उन्होंने मिशाल यूसुफजई को कोई वोट नहीं दिया। मिशाल यूसुफजई की जाती कोई पहचान नहीं है। ये उन्होंने नजरिया इमरान खान को वोट दिया है, और आज नजरिया इमरान खान के सामने ना कोई पैसा टिक सका, ना ही कोई और ताकत टिक सकी। ये मेरे लीडर का वो विजन है कि आज पख्तूनख्वा की एक नौजवान लड़की ऐवान बाला का हिस्सा बनी है। मैं शुक्रगुजार हूं अपनी पार्टी क़यादत, अपने एक्टिंग चेयरमैन, अपने सूबाई सदर जुनैद अकबर खान साहब की, अपने रीजन सदूर, अपनी तमाम तंजीमों, बिलखसूस अपने प्रपोजर और सेकेंडर तारिक अरियानी साहब, शकील खान साहब, और अपने पोलिंग एजेंट मलक लायकत साहब और आफ्ताब आलम साहब की। मैं शुक्रगुजार हूं अपने तमाम पार्टी के लोगों का, अब इमरान खान साहब के तमाम वर्कर्स का, सोशल मीडिया का, और खैबर पख्तूनख्वा के हर उस बंदे का। मैं मीडिया की भी शुक्रगुजार हूं। आज ये मेरी जीत नहीं है, आज ये नजरिया इमरान खान की जीत है, और मेरी जो वाहिद पहचान इमरान खान, उस हैसियत में आज मैं ऐवान बाला का हिस्सा बनी हूं। तो मैं आप सबकी शुक्रगुजार हूं, मैं पूरी पार्टी की शुक्रगुजार हूं कि आज खैबर पख्तूनख्वा ने इत्तेहाद और इत्तेफाक की अक्कासी पेश की है। मेरे साथ मेरे तमाम मुंतखब एमपीएस, मेरे चारों रीजन्स, उनकी तंजीमें, मेरे पार्टी का वर्कर, मेरी पूरी क़यादत, और मेरे खान साहब के मुंतखब वज़ीर आला साहब अली अमीन गंडापुर साहब, सब मेरे साथ खड़े थे। सब ने खान साहब के हुक्म पे लब्बैक कहा, और आज मिशाल यूसुफजई आपके सामने सेनेटर मिशाल की हैसियत से खड़ी हुई है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। मिशाल बीबी बहन में से आपको 86 वोट मिले, चलो एक रुकन आया नहीं था, 2 वोट मुस्तरद, बाकी वोट किधर गए? देखिए जी, एक हमारे एमपीए साहब इस टाइम आईसीयू में जी, उनकी ओपन हार्ट सर्जरी हुई है। 3 हमारे जो वोट है वो रिजेक्ट हुए हैं। वो इस हैसियत से रिजेक्ट हुए कि एक पे पोलिंग ऑफिसर साहब ने, इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि जी आप, मेरा साइन नहीं हुआ। 2 पे उन्होंने कहा है कि जी निशान सही पे नहीं हुआ। तो टोटल हमारे तकरीबन 4 वोट रिजेक्ट हुए। तो एक वोट अपोजिशन को ज्यादा मिला है, और एक वोट जो है साइमा खालिद को मिला है। ये 2 वोट हमारा कोई भी वोट जी अपोजिशन को नहीं मिला। इन्होंने हमारे जितने भी हमने वोट पोल किए हैं वो तमाम मुझे ही पड़े, और एक जो है सिर्फ वो जो 4 थे वो रिजेक्ट हुए। देखिए जी, मैंने बड़ी आजिज़ी से कहा कि मेरी 5 महीनों से मुलाकात नहीं हुई। खान साहब का पैगाम आया। खान साहब का पैगाम हमारे सूबाई मुशीरी इंफॉर्मेशन बैरिस्टर सैफ साहब और हमारे जो जेल उमूर के हेड जो वकील है, जो एपॉलिटिकल है, जो प्रोफेशनल वकील है ज़हीर अब्बास साहब, उनकी तरफ से आया और मुझे ये पैगाम दिया गया। मेरे लिए ये टिकट से बड़ा एजाज और इनाम ये था कि 5 महीने बाद मेरे लीडर का मेरे लिए पैगाम आया था, और वो भी उन्होंने मुझे नॉमिनेट किया था डायरेक्टली। बाकी पार्टी किसी और को नॉमिनेट करती तो शायद मिशाल यूसुफजई आज नहीं, कोई और आपके सामने खड़ा होता। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी, थैंक यू।
اہم خبر دیں آپ کو کے پی سینٹ الیکشن کے حوالے سے تحریک انصاف کی مشال یوسفزئی 86 ووٹ لے کر کامیاب. غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق اپوزیشن کے مشترکہ امیدوار مہتاب ظفر نے 53 ووٹ حاصل کیے اور یوں اپوزیشن کو یہاں پہ شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. صبح اس معاملے پر اہم ملاقات بھی ہوئی تھی اپوزیشن لیڈر اور جو وزیر اعلیٰ کے پی تھے ان کی, اور وزیر اعلیٰ نے یہ درخواست کی تھی کہ ان کا جو امیدوار ہے ان کو دستبردار کر دیا جائے, لیکن بہرحال نون لیگ کی جانب سے اپنا جو امیدوار ہے اس کو تبدیل کیا گیا تھا عین موقع پر, اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ مہتاب ظفر مشترکہ امیدوار بنی اپوزیشن کی, لیکن شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے ان کو یہاں پہ, کیونکہ حکومت کی جو سیٹیں تھیں وہ اسمبلی میں زیادہ تھیں. لیکن بہرحال کے پی سینٹ کا جو نتیجہ ہے وہ سامنے آ چکا. تحریک انصاف کی مشال یوسفزئی 86 ووٹ لے کر کامیاب قرار پائی ہیں. غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق اپوزیشن کی مشترکہ امیدوار مہتاب ظفر نے 53 ووٹ حاصل کیے ہیں. آزاد امیدوار سائمہ خالد نے 1 ووٹ حاصل کیا, جبکہ 2 ووٹ اس میں مسترد بھی ہوئے ہیں. تو یہ معاملہ جو کہ یہ نشست خالی ہوئی تھی ثانیہ نشتر کے استعفے کے بعد, اب یہ معاملہ منطقی انجام تک پہنچا. کے پی سینٹ الیکشن تحریک انصاف کی مشال یوسفزئی 86 ووٹ لے کر کامیاب ہو گئی ہیں. غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق اپوزیشن کے مشترکہ امیدوار مہتاب ظفر نے 53 ووٹ حاصل کیے ہیں, جبکہ آزاد امیدوار سائمہ خالد جو بھی ان دونوں کے مقابلے میں تھی ان کو 1 ووٹ پڑا ہے اور 2 ووٹ مسترد بھی ہوئے ہیں. کے پی اسمبلی میں سینٹ کا یہ الیکشن تحریک انصاف کی مشال یوسفزئی 86 ووٹ لے کر کامیاب ہو گئی ہیں. غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق اپوزیشن کی مشترکہ امیدوار مہتاب ظفر نے 53 ووٹ حاصل کیے. آزاد امیدوار سائمہ خالد نے 1 ووٹ حاصل کیا, جبکہ 2 ووٹ ان کے مسترد بھی ہوئے ہیں. کے پی میں سینٹ الیکشن کا یہ معاملہ 1 سیٹ پر الیکشن تھا, جو کہ ثانیہ نشتر کے استعفے کے بعد یہ سیٹ خالی ہوئی تھی, اور اس پر آج الیکشن تھا. 4 بجے تک ووٹنگ کا عمل جاری رہا. تحریک انصاف کی مشال یوسفزئی جو کہ امیدوار تھیں اب کامیاب قرار پائی ہیں اور سینیٹر منتخب ہو چکی ہیں. 86 ووٹ لے کر کامیابی انہوں نے حاصل کی ہے. غیر حتمی یہ غیر سرکاری نتیجہ ہے جس کے مطابق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اپوزیشن کی مشترکہ امیدوار مہتاب ظفر, جنہوں نے 53 ووٹ حاصل کیے ہیں. تفصیل جان لیتے ہیں, ہمارے نمائندے احتشام بشیر ہمارے ساتھ موجود ہیں. احتشام بتائیے. جی بالکل, سینٹ کی یہ نشست ثانیہ نشتر کے استعفے سے خالی ہوئی تھی, اس پر آج الیکشن ہوئے ہیں, اور الیکشن کمیشن نے ابھی کچھ دیر پہلے جو ہے یہ رزلٹ اناؤنس کیا ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کی جو امیدوار ہیں مشال یوسفزئی انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے. انہوں نے 88 ووٹ حاصل کیے ہیں, اور اسی طرح متحدہ اپوزیشن کی جو امیدوار تھیں مہتاب ظفر انہوں نے 53 ووٹ حاصل کیے ہیں, اور 1 ووٹ جو ہے سائمہ خالد کو پڑا ہے وہ جو آزاد امیدوار ہیں. اور الیکشن کمیشن کے مطابق تقریباً 145 کل ووٹوں میں سے 143 ووٹ جو ہیں کاسٹ ہوئے ہیں, اور 2 ووٹ مسترد کیے گئے ہیں, جبکہ 2 امیدوار جو رکن ہے وہ اب نہیں پہنچ سکے. تو اس وجہ سے ابھی جو 143 ووٹوں میں سے 86 ووٹ جو ہیں وہ تحریک انصاف مشال یوسفزئی نے دیے ہیں, اور وہ سینٹ کے لیے کامیاب امیدوار قرار پائی ہیں. جی شکریہ آپ کا احتشام.